अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे अल्लाह ने मुझ पे करम किया है कि इस वक्त मतलाइल फजर के वक़्त हल्की हल्की सी बारिश और उसके बीच में मेरे खुदा ने मुझे उठाया और मैंने अपने मालिक के आगे सजदा किया और अपने इमाम को 2 रकात नमाज हदिया पेश किया आज की मुबारक शब के सदक़े में। मेरे जद इमाम ज़ैनुल आबिदीन की विलादत की शब है। आप सब मोमिनीन को बहुत मुबारक हो। ख़ास तौर पे मैंने सहन में खड़े होके बारिश के अंदर अपने उन असहाब के लिए दुआ की है कि जिनसे मुझे बहुत मोहब्बत है और जो मुझसे मोहब्बत करते हैं। खूनी रिश्ते की एक अहमियत है, अल्लाह ताला ने उसका हमारे ऊपर बड़ा फ़राइज़ अंजाम दिया, लेकिन अल्लाह ताला ने दोस्तों की भी बड़ी अहमियत रखी है। वफ़ादार दोस्तों के लिए बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि उनके लिए दुआएं करें और उनके काम आएँ। तो आज की शब मैं अपने तमाम दोस्तों का बड़ा मशकूर हूँ जो मेरे साथ दिली तौर पर प्यार करते हैं, मेरे साथ राब्ता रखते हैं, मेरा ख़्याल रखते हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत वो करते हैं जो मुझे नज़र आती है। मेरे दुख सुख में साथ देते हैं, मैं बीमार होता हूँ मेरे साथ अस्पताल में रहते हैं। ये अल्लाह ताला का तोहफ़ा होता है कि आप किसी के लिए किसी के काम आ जाए। अगर आप किसी के काम नहीं आते, समझ लिया अल्लाह ने आपको किसी आपके गुनाह की वजह से आपको इस काबिल नहीं समझा कि वो नेमत जो आप किसी की तीमारदारी के लिए या किसी की खिदमत के लिए या किसी भूखे को खाना खिलाने के लिए आप करते हैं, वो अल्लाह ने आपको नहीं दी। आप एक नेमत से महरूम हो गए। और अगर अल्लाह ने आपके दिल में किसी के लिए मोहब्बत डाल दी, आपने किसी का ख्याल रख दिया, वो बीमार है तो आपने उसको उसके मर्ज़ के लिए आप कुछ कर सकते हैं तो वो आपने किया है, उसकी मिजाज पुरसी की है। वो अगर कमज़ोर है तो उसको ताकत बन जाएँ आप। तो मैं आप तमाम दोस्त जो मेरे साथ मुंसलिक हैं, मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ और इस मुबारक शब में मैंने बारिश के नीचे खड़े होके दुआ मांगी है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो चंद हाल थे जिसमें दुआ अल्लाह कबूल करता है। वैसे तो आज की मुक़द्दस शब की एक बड़ी क़ुव्वत है, लेकिन उसमें एक वो भी अलामत थी कि बारिश के दौरान में आप किसी के लिए दुआ मांगे। कुछ का नाम मैं नहीं ले सकता, मुझे नहीं याद आएंगे, मेरा ज़हनी याददाश्त 100% इतनी नहीं काम करती, लेकिन ख़ास तौर पर वो जिनके लिए वो कहते हैं ना कि ज़हनी याददाश्त ना भी हो तो अब वो याद रहते हैं, तो उनका मैं ज़िक्र ज़रूर करूँगा जो बहुत अरसे से मेरे साथ हैं और जो मेरी बड़ा ख्याल करते हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं। उनमें सबसे पहले नंबर पर ज़ाहिद काज़मी आता है। बहुत मोहब्बत करता है, बहुत प्यार करता है, उसके बच्चे, उसकी बीवी, उसके बहन-भाई सब मुझसे प्यार करते हैं। फिर शिराज़ी साहब आते हैं, सित्ते हसन शिराज़ी साहब बहुत प्यार करते हैं, छोटे भाइयों की तरह। उनके बच्चे बिल्कुल अपने ताया की तरह प्यार करते हैं। उनके ख़ानदान वाले मुझसे प्यार करते हैं। उसके बाद डॉक्टर रज़ा नकवी मेरे बेटों की तरह है। अल्लाह ताला इस आज की मुबारक शब के सदक़े में उसके लिए 1-2 मसलों के लिए मैं बहुत दुआएँ करता हूँ। आज ख़ास तौर पे उसके लिए दुआ की है कि अल्लाह ताला उसकी मुश्किलात दूर फरमा दे। इसी तरह अब मेरे दोस्त हैं बड़े प्यारे मंजूर हुसैन जाफ़री, मुझे हज पे लेके गए हैं, ज़ियारतों पे लेके गए हैं। मैं उनकी मोहब्बतें मेरे ज़हन में है कि पूरे काफ़िले को ये पता चलता था कि ज़ैदी साहब का वो किस तरह ख़्याल रखते हैं। तो उसके साथ बड़ी तंज़ीमी दोस्ती है, बहुत पुरानी हमारी दोस्ती है, शादियों से पहले के हम दोस्त हैं और जानते हैं। उनके और उनके कारोबार के लिए, उनके बच्चों के लिए बहुत दुआएँ। सित्ते हसन शिराज़ी साहब की ख़ानदान के लिए बहुत दुआएँ। अभी वो बड़े सानहे से गुज़रे हैं। तो उस सानहे की उनको हिम्मत दे के अल्लाह ताला वो उससे निबर सके। इस तरह काज़मी साहब के बच्चे पढ़ रहे हैं माशाअल्लाह, अल्लाह ताला उनको काज़मी साहब की आँखों की ठंडक बनाए। डॉक्टर रज़ा के लिए आजकल हम वो रिश्ता देख रहे हैं कि उनकी किसी अच्छे से घराने में वो जितने वो ख़ुद परहेज़गार और अल्लाह के रास्ते पे चलने वाले हैं, अल्लाह ताला उनको ऐसा ख़ानदान अता फ़रमाए सादात का कि जहाँ पर उनको अच्छी बीवी मिल सके। तो
اس کے علاوہ وہ دوست جو مجھ سے ٹیلی فونکلی رابطہ رکھتے ہیں، فیس بک پہ ہیں، واٹس ایپ پہ ہیں، میرے ساتھ کہیں نہ کہیں سے رابطہ رکھتے ہیں، روزانہ اس کے ساتھ بات ہوتی ہے، خیریت دریافت کرتے ہیں۔ مجھے پتہ ہے کہ آج کے مصروف دور میں کسی کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ کسی کے پاس جا سکے، تو ایسے میں کوئی فون بھی کر لیتا ہے تو یا ایک میسیج کر دیتا ہے تو وہ بھی بڑا غنیمت ہے۔ تو باقی جو ظاہر ہے جو میرے اپنے ہیں ان کے لیے بھی میں نے بہت دعائیں کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو محبت سے بھر دے، اور وہ تمام جو ان کے دلوں میں نفرتیں یا کدورتیں یا غصہ ہے اس کو ختم کر دے۔ میں دعا گو ہوں، خاندان کا سربراہ ہوں، سب کے لیے، اپنے خاندان کے بچوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، سب کے لیے دعا ہوں، ان کے بچوں کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ ان پہ رحمت نازل فرمائے، اور جو مرحومین ہیں ان کے لیے میں اب بہت آج کی شب دعا کر رہا ہوں۔ اور ان کے علاوہ باقی دوست، خاص طور پہ میرے محلے والے لوگ اور تمام احباب جو مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، میرا خیال رکھتے ہیں، ان کے لیے بھی بہت دعائیں۔ شبر بہت پیار کرتا ہے، ایبٹ روڈ والے خلیفہ مہدی صاحب کے بیٹے، عقیل بہت پیار کرتا ہے، اور بے شمار لوگ ہیں، میں اس وقت نہیں میرے ذہن میں نام آ رہے، لیکن جو بھی مجھ سے پیار کرتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ وہ مجھ سے پیار کرتے ہیں، میں بھی ان سے پیار کرتا ہوں۔ سب کے لیے دعا گو ہوں، اے اللہ تعالیٰ اس مبارک وقت کے وقت مطلع الفجر کے قریب ہوں میں اس وقت، اور میں ان کے لیے بھی دعائیں مانگ رہا ہوں، اپنے لیے بھی مانگ رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے حج آ رہا ہے، حج کی توفیق عطا فرما، زیارات کی توفیق عطا فرما۔ 3 سال سے میں زیارات پہ نہیں جا سکا، حج نہیں کر سکا، اللہ تعالیٰ مجھے ان نعمتوں سے محروم نہ کرے۔ وہ دوست جو غیر ممالک میں ہیں، جیسے بصرے کے لوگ ہیں جو ہر اربعین پہ میرا انتظار کرتے ہیں، میری دعوت کرتے ہیں، اسی طرح ایران میں میرے دوست ہیں، وہ مجھ سے بڑا پیار کرتے ہیں، میری ضروریات کی ایسی جو میری ایران سے پوری ہوتی ہیں وہ مجھے بھجواتے ہیں۔ پاکستان کے کئی لوگ ہیں جو میرا بہت خیال رکھتے ہیں، عبد المنان ہیں ایچ کریم بخش والے، پھر بیگ صاحب ہیں، وکیل ہیں، سیالکوٹ سے آتے ہیں، بڑی محبت کرتے ہیں، خود بہت ذہین آدمی ہیں، بس ان کی محبت ہے کہ وہ اپنے آپ کو میرا شاگرد کہتے ہیں، وہ بہت ٹیلنٹڈ ہے، اللہ تعالیٰ ان پہ بھی بڑا کرم فرمائے۔ اس طرح بابر ہیں جو سیالکوٹ کے کسٹم کے اے سی ہیں، وہ بہت محبت کرتے ہیں، بچوں کی طرح پیار کرتے ہیں۔ وہ کس کس کے نام لوں، حج کے ساتھی ہیں میرے کئی بہت زیادہ، عاطف ہے، تو سب جو مجھ سے محبت کرتے ہیں، میں ان کا نام نہیں لے رہا تو وہ ناراض نہ ہو، چونکہ سب کو پتہ ہے کہ میری ذہنی طور پر اس وقت وہ مضبوطی نہیں ہے جو کبھی تھی۔ طاہر بٹ صاحب ہے، شاہد ڈوگر ہے، طاہر لون ہے میرا دوست کراچی میں، شاہد لون ہے، بے شمار ایسے دوست ہیں جو مجھ سے پیار کرتے ہیں، میرے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں۔ آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، آپ کے رزق کے لیے، صحت کے لیے، محبت کے لیے۔ آپ بھی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری طرف سے ایک بار پھر سید الساجدین علی بن حسین کی ولادت پہ آپ سب کو مبارکباد۔ اور ایک میں بات بتا دوں کہ حضرت امام زین العابدین کا اصل نام جو فیملی کے لحاظ سے تھا وہ تھا علی اوسط۔ امام حسین کے سب سے بڑے بیٹے حضرت علی اکبر تھے، اسی لیے ان کا نام اکبر ہے۔ امام زین العابدین دوسرے نمبر پہ تھے، اسی لیے ان کا نام علی اوسط ہے۔ تو سب سے چھوٹے بیٹے جو ان سے تھے ان کا نام علی اصغر تھا۔ تو یہ تینوں بیٹے جو آپ دیکھیں کہ جو امام حسین نے ان کا نام رکھا تھا تو وہ ان کے اسی چیز کو دیکھ کر رکھا تھا کہ ان کے مراتب کے حساب سے علی اکبر، علی اوسط، علی اصغر۔ بے شمار لوگ اس پہ کنفیوز ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ کنفیوژن دور کرے اور ہمیں علم عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔